बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायतुल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन में खुश आमदीद। EOBI का बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ क्या है, EOBI में बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ का किरदार क्या होता है, बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ कब तश्कील दिया गया था और अब नया कब तश्कील दिया जा रहा है, कौन कौन मेंबरान होंगे, तमाम तर डिटेल आज की इस वीडियो में। कबल इसके कि मैं अपने मौजू की जाने बढ़ूँ, आप तमाम अहबाब से इस्तदा है कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि EOBI का इदारा, इसमें 3 बुनियादी फरीक हैं। पहले तो ये बात समझ लीजिए कि EOBI का इदारा वजारत समंदर पार पाकिस्तानी व तरक्की इंसानी वसाइल हुकूमत पाकिस्तान का एक इदारा है और इसके 3 फरीक हैं और जो इसकी तश्कील में किरदार अदा करते हैं। एक आजरान है, एक अजीरान है और एक खुद हुकूमत होती है। ठीक है जनाब। और इदारा का जो सबसे अहम पॉलिसी साज इदारा है उसे हम बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ कहते हैं। इस बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ के जो पॉलिसी साज इदारा है EOBI में, उसके 16 आला किस्म के रुकन होते हैं और ये जो रुकन होते हैं, यानी यूँ समझ लीजिए कि ये बोर्ड कैसे तश्कील पाता है। तो बोर्ड में वफाकी हुकूमतों के नुमाइंदे, सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदे, आजरान के नुमाइंदे और अजीरान के नुमाइंदे शामिल होते हैं। और इसमें जो वफाकी सेक्रेटरी ओवरसीज़ पाकिस्तानी होते हैं वो जनाब बलिहाज ओहदा वो EOBI के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ के सदर होते हैं। तो ये EOBI की बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ की अहमियत है कि जो सेक्रेटरी ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो EOBI का बलिहाज ओहदा सदर होता है। अब जनाब अगर हम इसकी तश्कील में किरदार अदा करें, देखें तो EOBI के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ की तश्कील जो है, इसमें जो सदर होता है वफाकी सेक्रेटरी वजारत समंदर पार पाकिस्तानी व तरक्की इंसानी वसाइल हुकूमत पाकिस्तान, और फिर इसमें जो मेंबरान होते हैं उसमें चेयरमैन EOBI मेंबर होती है, जॉइंट सेक्रेटरी वजारत समंदर पार पाकिस्तानी, फिर मुशीर मालियात वजारत समंदर पार पाकिस्तानी, फिर इसमें 5वें नंबर पे सेक्रेटरी महकमा मेहनत तरक्की इंसानी वसाइल हुकूमत पंजाब, फिर इसी तरह 6वें नंबर पे जो है सेक्रेटरी महकमा मेहनत तरक्की इंसानी वसाइल हुकूमत सिंध, इसी तरह 7वें नंबर पे सेक्रेटरी महकमा मेहनत तरक्की इंसानी वसाइल हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा, और इसी तरह सेक्रेटरी महकमा मेहनत तरक्की इंसानी वसाइल हुकूमत बलूचिस्तान। ये 8 नुमाइंदे हो गए। अब 9वें नंबर पे जनाब नुमाइंदा आजरान सूबा पंजाब, नुमाइंदा आजरान खैबर पख्तूनख्वा, नुमाइंदा आजरान सूबा बलूचिस्तान, इसी तरह नुमाइंदा आजरान सूबा सिंध। ये जनाब ये हो गए। अब नुमाइंदा मुलाजमीन यानी अजीरान, यानी आप मज़दूर लोग, बीमादार लोग, आपकी नुमाइंदगी जो है वो जनाब नुमाइंदा मुलाजमीन सूबा पंजाब से, फिर नुमाइंदा मुलाजमीन सूबा सिंध, फिर नुमाइंदा मुलाजमीन खैबर पख्तूनख्वा, फिर नुमाइंदा मुलाजमीन सूबा बलूचिस्तान। यूँ जनाब फिर एक 17वें नंबर पे होता है सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़। ठीक है। कुल यूँ मिल मिला के जो है ये वैसे तो 16 रुकनी होता है, लेकिन सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ जो है ये 17वें नंबर पे होता है। और यूँ जनाब ये बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ के ये नुमाइंदगान, जिसमें वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे, सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदे, फिर उसके बाद अजीरान के नुमाइंदे, फिर इसमें आजरों के नुमाइंदे, यूँ मिल के ये बोर्ड जो है वो तश्कील पाता है। और अब सवाल ये है कि ये किस कानून के तहत जो है बोर्ड तश्कील पाता है। तो EOBI एम्प्लॉइज़ ओल्ड एज बेनिफिट्स एक्ट की दफ़ा 7 के तहत बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ जो है वो तश्कील दिया जाता है। और फिर उसके बाद चूँकि एम्प्लॉइज़ ओल्ड एज बेनिफिट्स एक्ट 1976 की दफ़ा 8 पावर्स एंड फंक्शन ऑफ बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ को डिस्कस करती है कि जनाब कौन सी किरदार होगा, कौन कौन से इख्तियारात होंगे,
کون کون سے فنکشن بورڈ آف ٹرسٹیز جو ہے وہ قانون کے تحت دے سکے گا۔ تو یہ جناب سیکشن 7 اور سیکشن 8 بورڈ آف ٹرسٹیز کی تشکیل اور اس کے پاورز اور اس کے فنکشنز کے اعتبار سے بہت اہم ہے، اور ان کو ہم بالکل علیحدہ بھی ڈسکس کریں گے کہ یہ تشکیل کیسے پاتا ہے اور پھر ان کے پاورز اور فنکشنز کیا ہوتے ہیں۔ تو یہ جناب بورڈ آف ٹرسٹیز جو ہے یوں تشکیل دیا جاتا ہے، اور بورڈ آف ٹرسٹیز کے اجلاسوں میں EOBI میں آجران اور ان کے ملازمین کی رجسٹر شدہ آجران سے ماہانہ بنیاد پر کنٹریبیوشن کی وصول جابی کے سالانہ اعداد مقرر کرنا، پینشن فنڈز کی محفوظ اور منافع بخش سرمایہ کاری، اور EOBI کے لاکھوں پینشن یافتگان کی فلاح و بہبود سمیت ادارہ کے مالی اور انتظامی امور پر دور رس فیصلے یہی بورڈ آف ٹرسٹیز کرتا ہے۔ بورڈ آف ٹرسٹیز کے تحت مالیات و حسابات کمیٹی، سرمایہ کاری کمیٹی، انسانی وسائل کمیٹی، آڈٹ کمیٹی اور پھر اپیلٹ اتھارٹی بھی قائم کی جاتی ہے، جو وقتاً فوقتاً ادارے کے انتظامی امور، ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لینے اور ان پر غور و خوض کے بعد اپنی سفارشات بورڈ کو پیش کرتی ہے۔ تو یہ جناب بورڈ آف ٹرسٹیز کے 2 قسم کے اجلاس ہوتے ہیں، ایک عام اجلاس ہوتے ہیں اور کچھ خاص ہنگامی اجلاس منعقد کیے جاتے ہیں۔ تو یہ جناب بورڈ آف ٹرسٹیز کا EOBI میں کردار ہوتا ہے۔ اور اب میں آتا ہوں کہ EOBI کا بورڈ آف ٹرسٹیز جو ہے وہ نیا تشکیل دینے کے لیے باقاعدہ منظوری دی گئی تھی، اور اس کے لیے باقاعدہ ایڈ بھی آئے اور ممبران مانگے گئے کہ جناب کون کون سے ممبران، لیکن ابھی تک یہ پروسیس جو ہے وہ مکمل نہیں ہو پایا ہے، اور نہیں معلوم کہ آگے اس پر کتنا عرصہ اور لگے گا کہ EOBI کا بورڈ آف ٹرسٹیز نیا تشکیل دیا جائے گا۔ بنیادی طور پہ یہ جو موجودہ بورڈ آف ٹرسٹیز چل رہا ہے یہ 2 سال کے لیے تشکیل دیا گیا تھا، 2013 سے 2015 تک کے لیے، لیکن 2015 کے بعد اس کو ایڈ ہاک بنیادوں پہ جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے، اور اسی بورڈ آف ٹرسٹی سے جو 2013 میں قائم ہوا تھا اسی سے تاحال کام لیا جا رہا ہے۔ نیا بورڈ آف ٹرسٹیز جو ہے وہ ابھی تک تشکیل نہیں پایا ہے، اور ہاں اس پر کام جاری ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اداروں میں کام سست روی سے ہوتا ہے، تو بورڈ آف ٹرسٹیز کی تشکیل کا کام بھی بائیں نہیں اسی طرح سست روی کا شکار ہے۔ لیکن بہرحال کچھوے کی چال ہے، کبھی تو چال پوری ہو بھی جائے گی، کبھی کچھوا اپنی منزل پر پہنچ ہی جائے گا، لیکن ابھی تک صورتحال جو ہے وہ جو کی توں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ EOBI کے بورڈ آف ٹرسٹیز سے متعلق اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہوں، کوئی اشکالات ہوں، تو آپ کومنٹ باکس میں ضرور جو ہے وہ ہمیں کیجئے گا۔ انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کے کمنٹ باکس سے ہی ہم آپ کے سوالات کا جواب دینے کی کوشش اور صحیح کریں گے۔ بہت شکریہ۔